मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील के सिलसिलावार पैगामात के में पैगाम नंबर 3 के दूसरे हिस्से पार्ट 2 की वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। हम सीख रहे थे हमें यीशु बादशाह की हकीकी प्रस्तश करनी चाहिए। हमें यीशु बादशाह की हकीकी प्रस्तश करनी चाहिए। मत्ती की इंजील उसका दूसरा बाब और उसकी पहली 12 आयत। हमने 2 नकात पर गौर किया था। पहला, मशरक से आए हुए मतलाशी, जिसमें हमने मजूसी कौन थे और वो मुखलस मतलाशी थे के बारे में सीखा था। दूसरा नुक्ता हमने परेशान बादशाह और बेपरवाह मजहबी रहनुमाओं के ताल्लुक से सीखा था। इस पैगाम का तीसरा नुक्ता रहनुमा सितारा और मंजिल पर पहुंचने की खुशी। रहनुमा सितारा और मंजिल पर पहुंचने की खुशी। मत्ती की इंजील दूसरे बाब की 7वीं आयत से 10वीं आयत तक कलाम मुक़द्दस में इस तरह लिखा है, इस पर हेरोदीस ने मजूसियों को चुपके से बुलाकर उनसे तहकीक की कि वो सितारा किस वक्त दिखाई दिया था, और ये कहकर उन्हें बैतलहम को भेजा कि जाकर उस बच्चे की बाबत ठीक ठीक दरियाफ्त करो, और जब वो मिले तो मुझे खबर दो ताकि मैं भी आकर उसे सिजदा करूं। वो बादशाह की बात सुनकर रवाना हुए, और देखो जो सितारा उन्होंने पूरब में देखा था वो उनके आगे आगे चला, यहां तक कि उस जगह के ऊपर जाकर ठहर गया जहां वो बच्चा था। वो सितारे को देखकर नहायत खुश हुए। आमीन। पहली बात जो हम इसमें सीखेंगे, खुदा सच्चे मतलाशियों की रहनुमाई करता है। खुदा सच्चे मतलाशियों की रहनुमाई करता है। सितारा दोबारा नमूदार हुआ और उन्हें सही जगह तक ले गया। खुदा उन लोगों की इज्जत करता है जो दिल से उसकी तलाश करते हैं। यिर्मयाह नबी का सहीफा उसके 29वें बाब की 13वीं आयत में इस तरह लिखा है, और तुम मुझे ढूंढोगे और पाओगे जब पूरे दिल से मेरे तालिब होगे। और तुम मुझे ढूंढोगे और पाओगे जब पूरे दिल से मेरे तालिब होगे। जो पूरे दिल से सच्चाई के साथ खुदा को ढूंढता है वो उसको पाता है। दूसरी बात, मजूसियों का रद्द अमल, उनकी खुशी जब मसीह मरकजी हैसियत में था। मसीह हमारा फोकस होता है तो प्रस्तश खुशी के साथ शुरू होती है। जब हमारे मद्देनजर यीशु मसीह होता है तो उसकी प्रस्तश खुशी के साथ शुरू होती है। ज़बूर 16 उसकी 11वीं आयत में लिखा है, तू मुझे जिंदगी की राह दिखाएगा, तेरे हजूर में कामल शादमानी है, तेरे दाहिने हाथ में दायमी खुशी है। मेरे चीजों सोचें, एक बच्चा जब अपने वालिदैन को तवील सफर के बाद वापस आते देखता है तो वो खालस जबरदस्त खुशी महसूस करता है। जब मजूसियों ने सितारा दोबारा देखा तो वो ऐसा ही महसूस कर रहे थे। वो यीशु के बहुत करीब थे। क्या आप यीशु के साथ अपने ताल्लुक में खुशी महसूस कर रहे हैं? क्या आप यीशु के साथ अपने ताल्लुक में खुशी महसूस कर रहे हैं? खुदा से दुआ करें कि वह आपके दिल में उसकी तलाश का जज्बा और खुशी को ताजा करे। इस पैगाम का चौथा नुक्ता, देने और फर्माबरदारी के जरिए प्रस्तश। देने
اور فرما برداری کے ذریعے پرستش۔ ہم سیکھ رہے ہیں ہمیں یسوع بادشاہ کی حقیقی پرستش کرنی چاہیے۔ دینے اور فرما برداری کے ذریعے پرستش، متی کی انجیل اس کا 2 باب اور اس کی 11ویں اور 12ویں آیات لکھا ہے، اور اس گھر میں پہنچ کر بچے کو اس کی ماں مریم کے پاس دیکھا اور اس کے آگے گر کر سجدہ کیا، اور اپنے ڈبے کھول کر سونا اور لوبان اور مہر اس کو نظر کیا، اور ہیرودیس کے پاس پھر نہ جانے کی ہدایت خواب میں پا کر دوسری راہ سے اپنے ملک کو روانہ ہوئے۔ آمین۔ یہاں بھی 2 باتیں ہم دیکھیں گے۔ پرستش میں سجدہ اور دینا شامل ہے۔ پرستش میں سجدہ اور دینا شامل ہے۔ مجوسیوں نے سونا جو کہ بادشاہی کی نشانی، لوبان الہی ہونے کی علامت، اور مہر مصیبت موت کی پیشن گوئی دیے۔ یہ سب یسوع کی شناخت اور مشن کی پیشن گوئی کرتے ہیں۔ رومیو کے خط اس کے 12ویں باب کی 1 آیت میں لکھا ہے، پس بھائیو میں خدا کی رحمتیں یاد دلا کر تم سے التماس کرتا ہوں کہ اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کرو جو زندہ اور پاک اور خدا کو پسندیدہ ہو، یہی تمہاری معقول عبادت ہے۔ میرے عزیزو، سوچیں کیا ہم معقول عبادت کر رہے ہیں؟ دوسری بات، مجوسیوں نے خدا کی تنبیہ پر عمل کیا۔ مجوسیوں نے خدا کی تنبیہ پر عمل کیا۔ خواب میں خبردار ہونے کے بعد انہوں نے دوسرا راستہ اختیار کیا۔ پرستش کے بعد فرما برداری ضروری ہے۔ آپ کس کی ترجیحات اس بات سے جان سکتے ہیں کہ وہ اپنے خزانوں کو کہاں رکھتا ہے۔ مجوسی صرف یسوع کی لفظی تعریف نہیں کرتے تھے بلکہ اپنی بہترین چیزوں سے یسوع کی عزت کرتے تھے۔ آپ کسی کی ترجیحات اس بات سے جان سکتے ہیں کہ وہ اپنے خزانوں کو کہاں رکھتا ہے۔ مجوسی صرف یسوع کی لفظی تعریف نہیں کرتے تھے بلکہ اپنی بہترین چیزوں سے یسوع کی عزت کرتے تھے۔ آپ یسوع کو کیا پیش کر رہے ہیں؟ اپنا وقت، اپنی نعمتیں، اپنا دل۔ پرستش کو ہمیں فرما برداری اور تبدیلی کی طرف لے جانا چاہیے۔ مجوسیوں کی کہانی ہمیں اپنے دلوں کی جانچ کرنے کی دعوت دیتی ہے۔ میرے عزیزو، کیا میں یسوع کی تلاش سب سے بڑھ کر کرتا ہوں؟ کیا میں سچائی کا رد عمل دیتا ہوں یا اسے نظر انداز کرتا ہوں؟ کیا میری پرستش خوشی، سخاوت اور فرما برداری سے بھری ہے؟ بہت سے لوگوں نے ایک ہی ستارہ دیکھا، ایک ہی پیشن گوئی سنی، مگر صرف چند نے پرستش میں رد عمل دیا۔ سچے متلاشی ہر قیمت پر مسیح کی پیروی کرتے ہیں۔ بغیر عمل کے مذہبی علم خطرناک ہے۔ پرستش میں خوش دل رضامندی اور سخاوت شامل ہے۔ فرما برداری حقیقی پرستش کا پھل ہے۔ خدا ہمیں یسوع مسیح کی حقیقی پرستش کرنے کا گہرا فضل بخشے۔ آمین۔ آپ کا بہت ہی شکر گزار ہوں کہ آپ بڑی توجہ کے ساتھ اور محبت کے ساتھ متی رسول کے معرفت لکھے گئے ان پیغامات کی تعلیم کو حاصل کر رہے ہیں۔ خداوند آپ کو برکت دے، روحانی ترقی بخشے اور مسیح میں بالغ ہونے کا فضل عنایت کرے۔ بہت بہت شکریہ۔